बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तहरीक तैयारी थे आपका मेज़बान रफ़ीक अंसारी हाजिर। आज खुसूसी प्रोग्राम जो रखा गया है वो लियाकताबाद और हैदरी मार्केट जूलर्स वेलफेयर एसोसिएशन ये बड़ा काम कर रही है। और इन्हें बताते चलो कि इससे पहले हमारे साबिक सदर मरहूम मंसूर अहमद साहब और उनके चचा अमीर अली साहब जो हमारे बहुत ये कहना चाहिए कि वो एक जूलर्स के किंग कहलाते थे और उन्होंने बड़ी खिदमत की है लियाकताबाद और हैदरी मार्केट की। और इसके अलावा बड़ी वेलफेयर की भी उन्होंने काम की है बन मुट्ठी। और आज हम लियाकताबाद के मैन जो मार्केट है उसका दफ्तर है जहाँ किसी वक्त में हम मंसूर साहब और उनके चचा साहब से भी यहाँ बैठ कर मीटिंगें किया करते थे। उनसे कई मसाइल होते थे मार्केट के वो यहाँ बैठ के हल किया करते थे। आज उनके भतीजे सैयद फरहाद अहमद जो कि लियाकताबाद और हैदरी मार्केट जूलर्स एसोसिएशन के सदर हैं। फरहाद अस्सलाम वालेकुम। फरहाद सबसे पहले तो ये कि रमज़ान मुबारक का ये मुक़द्दस महीना है और हमसे ओझल हो रहा है और तकरीबन 2 या 3 रोज़े बाकी हैं। और इसके अलावा यकीनन इस महीने में जितनी भी इबादत की जाए वो कम है। और हमारा ये तहरीक तैयारी प्रोग्राम का आज खुसूसी ट्रांसमिशन हमारी जो है वो जूलर्स के साथ है। तो फरहाद सबसे पहले ये बताइए कि तकरीबन 2.5 से 3 माह कारोबार बंद रहा, लॉकडाउन रहा, वफाकी और सिंध हुकूमत ने कई ऐसे लोग हैं जो हमारे मुलाजमीन बेचारे जिनके पास तनख्वाहें देने के लिए पैसे तक नहीं थे और वो हुकूमत से बार बार मुतालबा करते रहे कि लॉकडाउन में कमी की जाए, मगर ऐसा होते हुए नज़र नहीं आया। तो इस बारे में आप क्या कहोगे? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सदर सैयद फरहाद अहमद लियाकताबाद हैदरी जूलर्स एसोसिएशन के सदर हूँ और सेंट्रल ऑफिस लियाकताबाद में हम यहाँ बैठे हैं। और हमारी बेशतर सहरियाँ रमज़ानों में जो गुजरी हैं वो हमारी लियाकताबाद और हैदरी मार्केट में ही गुजरी हैं सारी। जैसे आपने कहा कि लॉकडाउन का जो सिलसिला ये चला, तो मैं आपको बता दूं कि जिस वक्त मुझे आज तक वो तारीख़ याद है 17 मार्च 2020 को जब मैं कमिश्नर ऑफिस मीटिंग में था, वहाँ जब ये कहा गया है कि कल से लॉकडाउन शुरू हो रहा है, तो पेशे के एतबार से हमारा काम इंतहाई नाजुक है। सोने का हमारा काम था। मैंने वहीं से हम जब निकले ऑफिस से वहीं से हमने लाइव दी कि तमाम दुकानदारों को मुतला किया कि पहले अपने माल को सिक्योर करें। क्यों कि हमारी ज़िंदगी भर की जमा पूंजी हमारी दुकानों में होती है। सोने की मद में, पैसे की मद में हमारे पास जो भी 3-3 नस्लों का, 4-4 नस्लों का माल है वो हमारी दुकानों में मौजूद होता है। सबसे पहले हमने उसको सिक्योर करना था। हमारी अपनी मीटिंग्स बैठी, हमने क्या करा कि जनाब कि जैसे ही लॉकडाउन का सिलसिला शुरू हुआ हमने अपनी सिक्योरिटी, पुलिस ने तो हमें दी, रेंजर्स ने दी, मगर हमने अपनी कारीगर हजरात, अपने दुकानदार हजरात, हम तमाम अहदेदार दोनों मार्केटों में रात दिन, जब कोरोना के डर से कोई घर से नहीं निकल रहा था, हमारे दुकानदार, हमारे कारीगर हजरात, हमारे तमाम लोग हैदरी लियाकताबाद की मार्केटों में मौजूद थे और वो सिक्योरिटी को देख रहे थे। मगर ये फरहाद ये तो सब बातें सही है। जब कोरोना वायरस हुआ यकीन तो मुलाजमीन बड़ी मुश्किलात का सामना रहा। आपने तमाम चीज़ें तो बता दी, तो उन मुलाजमीन के लिए जो 2.5 से 3 माह वो मुलाजमीन अपने घर में बैठेंगे, रोज़मर्रा कमाने वाले, किसी घर में एक दिन है या नहीं है, तो उन मुलाजमीन के लिए आपकी लियाकताबाद और हैदरी मार्केट जूलर्स एसोसिएशन ने अपने मुलाजमीन के लिए क्या किया? देखिए जी, लियाकताबाद हैदरी ज्वेलर्स वेलफेयर एसोसिएशन ने कभी अपने मुलाजमीन नहीं, सब मार्केट के जो भी आ जाए बिला तफरीक, ख्वाह उसके अंदर कपड़े वाला हो, जूते वाला हो, या वो दर्जी हो, या वो पधारे वाला हो, अपने तो लोगों के लिए फेवर करते ही करते हैं, इन सब का भी फेवर करते हैं। और मैं आज आपको बता दूं कि हमारे साथ बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि वेरी फर्स्ट डे से हमारा कोई भी एक आदमी ऐसा नहीं आपको मिलेगा जो कि जिसको सैलरी हमारे दुकानदार ने नहीं दी हो। हमारे दुकानदार भी परेशान थे, बहुत सारे किरायों पर थे। जब वो अपना किराया खुद नहीं निकाल पाता तो अपने सेलमैन को कहाँ से देता? अच्छा, अब तो ये तो सिलसिला लॉकडाउन का चलते ईद उल जुहा भी आ रही है, 3 दिन बाकी है, 4 दिन बाकी है, और यकीनी तौर पर कारोबार लॉकडाउन में नरमी की गई, 12 से 14 घंटे को लिए कहा गया। तो जूलर्स की जो मार्केट है उन्हें एसओपी के जरिए क्या वक्त दिया गया और कितना वक्त दिया आप लोगों को? देखिए, मैं एक बात आपको बताऊं, ज्वेलर्स का जो हमारा काम है ना, तो हमारे दिन भर के अंदर 1 ग्राहक आता है, 2 ग्राहक आते हैं, 3 ग्राहक आते हैं, इससे ज़्यादा नहीं आते।
تو ہمارے تمام دکاندار جو ہیں وہ اپنے وقت میں، جیسے 9 بجے کی ٹائمنگ ہے تو وہ آتے ہیں 10:30 بجے ہمارے، اور وہ 4:30 بجے اپنی آف کر دیتے ہیں، اور SOPs کا وہ خیال رکھ رہے ہیں، گلو، سینیٹائزر، سوشل ڈسٹینس تو ہمارے یہاں ایسا ہوتا ہے کہ ہمارا جو کلائنٹ ہے نا وہ 1 یا 2 ہی دکان پر ہوتے ہیں، اس کی پرائیویسی چاہیے ہوتی ہے، تو ہمارا بھیڑ والا کام تو ہے نہیں. اور میرا خیال یہ کہتا ہے کہ یہ لاک ڈاؤن ہمارے لیے ہونا بھی نہیں چاہیے تھا، خاص طور پہ جویلرس کے لیے. کیوں کہ یہ تو رش والی جگہ کے معاملات تھے سارے. ہمارے یہاں تو جو بھی آتا ہے سلیکٹیو لوگ آتے ہیں، زیادہ تر فون کالز کر آتے ہیں، اور بچوں کا بھی کام نہیں ہے ہمارے یہاں، صرف لیڈیز کا، 1 لیڈیز آ گئی یا 2 لیڈیز آ گئی، اس سے زیادہ کا ایک دکان پہ کام نہیں اچھا ہوتا. فراد، رمضان المبارک کا یہ مقدس مہینہ ہے، اور اس ماہ میں جتنی بھی عبادت کی جائے وہ کم ہے، کیونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ سحری کرنے والوں پر رحمت فرماتا ہے، اور ان کے فرشتے سحری کرنے والوں پر رحمت کی دعا کرتے ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں کہ اس رمضان المبارک کے اس مقدس مہینے میں کہا جاتا ہے کہ سب سے پہلے اپنی زکوٰۃ اور فطرہ نکالا جائے؟ تو آپ لوگوں کا ایک ماشاء اللہ کروڑ روپے کا کاروبار ہوتا ہے جولرز کا، تو کیا اس ماہ کے اندر فطرہ یا زکوٰۃ اپنے ہی ملازمین کے لیے ادا کی گئی یا اور لوگوں کے لیے بھی آپ نے سوچا؟ دیکھیے میں پھر آپ سے کہوں گا کہ ہمارے ساتھ جو ہمارے دکاندار ہیں، ہمارے کاریگر حضرات لوگ ہیں، وہ بلا تفریق، ہاں ہم اپنے لوگوں کو دیکھتے ہیں پہلے، ان کو تو ہم چھوڑ ہی نہیں سکتے، مگر ایسا بھی ہوا کہ اب میں بہت سارے لوگوں کو ایسا جانتا ہوں. آپ تو زکوٰۃ اور فطرے کی بات کر رہے ہیں نا، تو لوگوں نے تو اب قربانی کا جو سلسلہ آ رہا ہے نا، تو بہت سارے لوگ لاکھوں روپے کی قربانی بھی کرتے تھے، تو انہوں نے اس قربانی کو کہا کہ نہیں، ہم یہ پیسہ بھی اس وقت جو مصیبت پڑی ہے اور لوگوں پر، کیونکہ ایسے حالات ہم نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھے کہ جو دینے والا ہاتھ تھا وہ مانگنے والا بن گیا. اور ہمارے کام کے اندر بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو 90% سفید پوش ہیں، جو کسی کے در پہ جا بھی نہیں سکتے. صرف ہم کو احساس ہوتا ہے کہ نہیں یار اس کی پرابلم آ رہی ہے، اس کو دیکھ لو. میں بہت تقریباً سارے ہی لوگ غیرت مند ہیں بھائی، وہ یہ پیسہ لیتے بھی نہیں ہیں، مگر قرض حسنہ اس وقت بہت زیادہ چلا. زکوٰۃ فطرہ تو اپنی جگہ پر، مگر میں اپنے لوگوں کو اپریشیٹ کروں گا کہ جنہوں نے کہا کہ ہمیں آپ قرضہ دے دیں. اور ہم حکومت کو دیکھ رہے تھے کہ قرضہ دے گی، مگر حکومت نے کچھ نہیں کرا. ہمارے ہی فورم پر ہمارے ہی لوگوں نے مل بیٹھ کے ایک پلان بنایا، اور لوگوں نے جو زکوٰۃ کے مستحق نہیں تھے، ان کو ضرورت تھی پیسوں کی، ہم نے ان کو قرض حسنہ دیے. اچھا فراد، رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں آپ کی مصروفیات کیسی رہی؟ روزوں کے ساتھ، عبادت کے ساتھ، تراویحوں کے ساتھ، شبینے کے ساتھ؟ یقینی طور پر اللہ کا آپ نے گھر بھی دیکھا، مدینہ منورہ بھی گئے، مکہ مکرمہ بھی گئے، وہاں زمزم کا پانی بھی پیا. کہا جاتا نا اجوا کھجور جو کہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تجارت، اور سب سے کالی کھجور کہا جاتا ہے. مگر دنیا کی وہ کھجور وہ ہے جسے روزانہ اگر کسی شخص نے ساتھ استعمال کی تو وہ تاحیات بیمار نہیں پڑے گا. یہ سرکار کا قول ہے. تو آپ نے وہاں بھی روزے گزارے ہوں گے یا وہاں کی تحریر بھی کی ہوگی، تو پر رونق منظر آپ کی نظر میں؟ دیکھیے وہ ماحول، ہمارے ساتھ اس وقت کچھ لوگ موجود ہیں جو ہر سال رمضان وہیں پر کیا کرتے تھے، اور جو لطف وہاں کا ہے وہ یہاں نہیں آ سکتا. یہاں پر میں ایک بات آپ کے توسط سے میں یہ تمام تاجر برادری کو کہوں گا کہ بھائی ہم کاروبار کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، لگے ہوئے. یہ رمضان کا مہینہ ہے، اس مہینے کے اندر اگر ہم اپنی عبادات کر لیں، ہم نے مارکیٹوں کو رات بھر سجایا ہوا تھا. آج کیا پوزیشن آ گئی ہے کہ مارکیٹیں سنسان ویران پڑی ہیں. ہمارے پاس حیدری مارکیٹ، لیاقت آباد مارکیٹ، وہ مارکیٹ ہیں کراچی کی کہ جہاں پر رات کے اندر، رمضانوں کے اندر تل دھرنے کی جگہ نہیں ہوتی تھی. ہمیں اندر سے بھی ڈس سیٹسفیکشن تھی اس بات کی کہ نہیں یار یہ عبادات کی رات ہے. تو میں تمام لوگوں سے کہوں گا کہ رمضان کو عبادات کے ساتھ نبھائیں. کاروباری سرگرمیاں چلتی رہیں گی، تہوار ہے ٹھیک ہے، جو اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے وہ ملنا ہی ملنا ہے. ہم آج بھی تو 9 سے 5 کام کر رہے ہیں، آگے بھی رمضان آئے، اللہ نہ کرے کہ بابا اللہ تعالیٰ ہماری یہ ختم کر دے یہاں سے،
مگر نیکسٹ رمضان جو بھی آئے تو ہم اس کے عبادات کا جو ٹائم ہے وہ عبادات ہوتا ہے. اچھا فرحت، ایک بڑا اچھا سوال آتا ہی ہے کہ رمضان المبارک کے دوران جب سحری کی جاتی ہے تو سحری سب سے زیادہ آپ کو پسند اپنے والدہ محترمہ کی ہاتھوں کی. اگر حیات ہیں تو اللہ تعالیٰ انہیں لمبی عمر دے، اور اگر دنیا میں نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ اس شب کی بدولت انہیں جنت الفردوس میں تمام معلومی جتنے بھی لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. تو یہ بتائیے کہ آپ کو پیاری پیاری سحری اپنی والدہ کی ہاتھ کی پسند تھی یا بیگم صاحبہ کی ہاتھ کی؟ نہیں، میں ایک بات آپ کو بتاؤں کہ اس معاملے کے اندر نا ہمارا ٹیسٹ ہماری والدہ نے بڑا خراب کیا ہوا ہے. اور جو ہماری والدہ کے ہاتھ کے کھانے ہیں نا، ابھی اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے، وہ میرے والد صاحب کا انتقال ہوا ہوا ہے، مگر میری والدہ اللہ تعالیٰ ان کو بہت صحت و تندرستی دے. تو جو ہماری والدہ نے ہمیں ہمارے منہ کو ٹیسٹ لگا دیا ہے نا، وہ ہمیں کہیں ملتا نہیں ہے. ویسے تو بیگم صاحبہ ناراض نہیں ہوتی ہے کبھی آپ نے والدہ کی تعریف کر دی تو؟ نہیں تو کیوں ناراض ہوں گی؟ کوئی بات تھوڑی ہے، وہ بھی اچھا پکاتی ہیں. مگر جو والدہ لیول کر گئے آپ بول کے بیچ میں. نہیں، وہ بات آپ صحیح کہہ رہے ہیں، مگر جو والدہ بناتی ہیں اور کھلاتی ہیں وہ آج بھی ہم چونکہ منع کرتے ہیں آپ نہیں بنائیں، مگر جب ہم سحری کے وقت ہی اکثر ہم گھر پہنچتے ہیں مارکیٹوں سے نکل کے تو والدہ کا بس نہیں چلتا میں اپنے بچے کو یہ دے دوں یہ دے دوں یہ دے دوں یہ کھلا دوں اپنے ہاتھ سے. حالانکہ ہماری جو بیگمات ہیں، ہمارے گھر کے لوگ ہیں، وہ بہت کچھ کرتے ہیں. اچھا فرحت، یقینی طور پہ جب والدہ کے ساتھ آپ پوری ایک فیملی بیٹھی ہوئی ہے سحری کے ٹائم، تو کبھی کبھار ایسا بھی ہوا کہ آپ نے یہ چیز پسند کی اور چھوٹی بہن ناراض ہو گئی، نہیں امی یہ بھائی نے یہ چیز لے لی، وہ ناراض ہو کے چلی گئی، تو آپ ان کو کس طریقے سے منایا کرتے تھے جا کے؟ یا کبھی ایسا واقعہ ہوا کہ ابا نے ڈانٹ دیا ہو یا اما نے؟ میرے نزدیک اماں آلویز رائٹ، بیگم آلویز رائٹ، بہن آلویز رائٹ. ختم بات. کیا لڑائی کیا ہے بھائی؟ ٹھیک ہے، یہ پسند ہے یہ کر لو، اپنی کوئی مسئلہ نہیں ہے ہمارے لیے. جو جیسا خوش ہے ہم اس کی خوشی میں خوش ہیں. اچھا فرحت، آپ نے ماشاءاللہ سب کچھ کیا ہے والدہ بھی، تو کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ نے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی کبھی سحری اور افطار کا کوئی پروگرام رکھا ہو جس میں تمام لوگ جمع ہو اور اس کے بعد ایک اچھا لگتا ہے کہ سارے لوگ جمع ہو، تو کبھی مارکیٹ کی طرف سے آپ نے ایسا سوچا؟ میں ابھی بھی جو ہے نا ایک جیسے لاک ڈاؤن کی وجہ سے سحری افطار ہمارے ایک مینیجیبل نہیں ہو رہے، مگر اس وقت ان 60 دنوں کے اندر میں آج ایک بات آپ کو بتا دوں کہ ہمارے عہدیدار، ہمارے دکاندار، ہمارے کاریگر حضرات، ہمارے جو لوگ کام کرنے والے ہیں، وہ 60 دن کی نہیں، انہوں نے 2 سال کی میں سمجھتا ہوں محنت کر لی، جس طرح وہ مارکیٹوں میں موجود ہیں. اور ہماری سحری افطار سب انہی کے ساتھ ہو رہا ہے مارکیٹوں میں. اور جب ہم گھر جاتے ہیں نا تو اس پورے رمضان ہمارے گھر والوں کو یہی شکوہ رہا کہ آپ ایک سحری تو ہمارے ساتھ کرتے. میرے ساتھ اس وقت جو نائب صدر لیاقت آباد اور حیدری مارکیٹ جولرز ویلفیئر ایسوسیشن شیخ محمد نیاز صاحب موجود ہیں، اور آئیے ان سے بڑی زبردست بات کرتے ہیں، ان سے بھی پوچھتے ہیں. فرحت نے تو دل کھول کے بات کی، تو آج ہم نیاز صاحب سے بات کریں. نیاز صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. اور یہ بتائیں کہ کہا جاتا ہے دنیا بھر میں کہ جس کا کاروبار گولڈ کا ہے اور سونے کا ہے تو یقینی طور پر وہ کروڑوں پتی ہوتا ہے، یہ کہا جاتا ہے کہاوت کے اندر. جی اور یقینی طور پر کہاوت میں آپ اتر رہے ہوگے، تو کیا آپ نے رمضان المبارک کی 2 یا 3 روزے رکھے تو اڑوس پڑوس سے خیال کرتے ہوئے زکوٰۃ کی طرح کچھ خیال کیا یا نہیں کیا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، زکوٰۃ فطرہ تو ہم لوگ نکالتے ہیں، جو ہمارے لوگ بنے ہوئے ہیں وہ تو ان کو دیا جاتا ہے. تو اس کے تو ہمارے نا کاریگر بھائی یا ہمارے جتنے سیلز مین ہیں، ہم نے ان کو اپنے الگ سے تنخواہ پے کی ہے، ان کو ہم نے زکوٰۃ خیرات نہیں دی. زکوٰۃ خیرات کے تو جو مستحق تھے ہم نے انہی کو زکوٰۃ خیرات دی ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم نے اپنے کاریگر بھائیوں کو یا ہم نے اپنے سیل مینوں کو، ہم نے اپنے سیل مینوں کو پوری تنخواہ پے کی ہے، ان کا دوسری طریقے سے بھی خیال رکھا. کاریگروں کو بھی ہم نے اپنی پوری سیلری پے کری، ان کا دوسری طریقے سے بھی خیال رکھا. مگر جو زکوٰۃ خیرات کے معاملات ہیں وہ زکوٰۃ خیرات کے جو مستحقین ہیں ان کو دیے جاتے ماشاءاللہ نیاز بھائی، آپ نے بڑی اچھی بات کی اور آپ نے ان تمام چیزوں کا خیال رکھا. ہم یہ بولتے ہیں کہ ابھی فرحت سے بات ہو رہی ہے لاک ڈاؤن کی، تقریباً 3 مہینے کے قریب جا رہا ہے، اور 1 ہفتہ پہلے ہی میرا خیال ہے کہ حکومت وفاقی اور حکومت جو ہے وہ مختلف تاجروں کو لولی پاپ دیتی رہی کہ آج ہم نرمی کریں گے، کل نرمی کریں گے. آخرکار رمضان عید سے 1 ہفتہ پہلے انہوں نے کچھ نرمی پیدا کی. جتنے طریقے کا آپ کا کاروبار ہے جولرز کا، تو آپ کیا کہیں گے اس لاک ڈاؤن کے بارے میں؟
देखिए ये जो आखिर के एक हफ्ते या 10 दिन इन्होंने जो नरमी की है, इससे हमारा जूलर्स के काम पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, क्योंकि हमारा जूलर्स का काम जो थोड़ा बहुत चलता है ईद के बाद, रमज़ान में हमारा काम वैसे भी नहीं चलता। अभी 8-10 दिन खुल तो गया, मगर हमारे जूलर्स का तकरीबन काम ना होने के बराबर है, क़ुव्वत ख़रीद लोगों में नहीं है, क्योंकि ये जो तकरीबन पौने 3 माह ये लॉकडाउन हुआ है, इसमें लोगों ने अपने खर्चा अखराजात खाने पीने की अशिया भरी है। तो मुझे बताएं, जिस बेचारे गरीब के पास पैसा नहीं है तो ज्वेलर्स ये सोना कहाँ से ख़रीदने आएगा। पहले ही आवाम की कमर इतनी टूटी हुई थी कि हमारा काम तकरीबन 20% 25% ले गया। अब ये मज़ीद हमारा काम डाउन की तरफ जा रहा है और मज़ीद डाउन हो चुका है। अभी 10 दिन में हमारा कोई कारोबार नहीं हुआ। सुबह हम 11 बजे शॉप खोल रहे हैं, 4:30-5 बजे बंद करते हैं, जैसे आ रहा है ऐसे वापसी जा रहा है। हमारे कारोबार पे लॉकडाउन नरम होने से हमारे कारोबार पे कोई फ़र्क नहीं पड़ा लोगों को। तो यहाँ भाई बड़ी अच्छी बात है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सहरी करो, सहरी एक सुन्नत है, और अगर पड़ोस वाला अगर वो भूखा सो रहा है तो पहले उसको भी देखो, और यकीनी तौर पर कभी सहरी भूखे पेट नहीं सोना, चाहे एक गिलास पानी पी के सहरी की जाए, वो हुजूर की सुन्नत है। तो इस सुन्नत को आप किस तरीके से अदा कर रहे हैं? ये देखें, अड़ोस पड़ोस को तो ख्याल रखते ही हैं, देखा जाता है कि कौन किस कंडीशन में है, किस कंडीशन में नहीं है। भारत सहरी करना सुन्नत है और तमाम मुसलमानों को चाहिए कि सहरी किया करें, इसमें बड़ी खैर बरकत है। तो रमज़ान मुबारक का ये मुक़द्दस महीना है, इसमें बड़ी बड़ी इबादतें, तिलावतें, गली और कुचों से आप देखा होगा रमज़ान मुबारक में बड़ी जहाँ भी मस्जिद होते नात मुबारक के नात रसूल की आवाज़ें गूंज रही होती थी, मगर इस दफ़ा कुछ ऐसा नहीं है कि कुछ कमी पेशी नजर नहीं। लोगों ने ज़्यादातर अपना टाइम घरों में गुजारा, घरों में इबादत की, घरों में तरावी का एहतमाम किया गया, कुरान शरीफ भी पढ़ा, तो लोगों ने घरों में बैठ के अपना ज़्यादा से ज़्यादा टाइम लगाया। मैं कहता हूँ आम दिनों से बानिस्बत, यानी कि पिछले कई सालों में जो हमने तो नहीं देखे ऐसे रमज़ान जो लोगों ने घर में बैठ के इतनी ज़्यादा इबादत की है, वरना तो लोगों का टाइम बाजार में गुजरता था, चाहे औरतें हों या आदमी हो। अच्छा मंसूर भाई, को कोई प्रॉब्लम आती थी जी, तो मुझे याद है कि हमारे तैयब साहब जी, जो अल्लाह ताला उन्हें लंबी उम्र दे, वो उनके पास पहले जाते थे, उनसे मशवरा करते थे, बैठते थे पैर। तो आजकल आप लोग किससे मशवरा करते हैं? आपके पास कौन सी ऐसी पुरानी टीम है कि जो आप लोगों को लेके चल रही है? मैं देखे सैयद अमीर अहमद साहब अभी भी हमारे सरपरस्त आला हैं, माशाल्लाह। और एक हमारे हैं बुज़ुर्ग जन्नत सेक्रेटरी हारिस ज़मदानी साहब। माशाल्लाह ये दोनों का साया भी हम पर मौजूद है। किसी मामले में अगर किसी में मशवरा करना होता है या कोई मामला में फंस जाते हैं तो हमारे पास अभी 2 बुज़ुर्ग मौजूद हैं जो हमारे सरपरस्त आए। सैयद अमीर अहमद साहब सरपरस्त आला है, जन्नत सेक्रेटरी हारून ज़मदानी साहब, ये अमीर साहब की दौर के भी जन्नत सेक्रेटरी थे और ये आज भी जन्नत सेक्रेटरी है हमारे। अच्छा नियाज़ साहब, एक बड़ी अच्छी बात है कि आपकी जो एसोसिएशन है ये अहमदाबाद और हैदरी, हमें ये देख रहा हूँ कि यंग ब्लड पर मुश्तमिल है जी, और फराज थोड़े बहुत जज्बाती भी है, कुछ उनकी बातों से अंदाज। तो कभी ऐसा हुआ कि आपकी एक कमेटी बैठी हो, कोई फैसला करना हो तो फराज थोड़ा सा जज्बात में आ गया तो उसको कैसे ठंडा डील करते हैं? ये देखें, इख्तिलाफ राय का हक तो सबको हासिल है। बाज़ वक़्त जज्बात में फराज भाई भी आ जाते हैं, मगर ये है कि जब मिल बैठ के बात करते हैं तो किसी न किसी सोल्यूशन निकल आता है, हल निकल आता है। तो कभी जज्बात में हम भी आ जाते हैं, कभी फराज भाई भी आते हैं, कभी कोई दूसरा भी अहदेदार आ जाता है, मगर अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों की एक टीम वर्क है, अच्छा टीम वर्क है। हर काम एक मशवरे से करते हैं, सोच समझ के किया जाता है। हमारे जो बड़े बुजुर्ग हैं, हम तकरीबन उन लोगों के फैसलों को देखते हुए, मद्देनज़र रखते हुए हम आगे जाके फैसले करते हैं। भाई नियाज़ साहब हमारे साथ मौजूद थे और ये लियाकताबाद और हैदरी मार्केट ज्वेलर्स वेलफेयर के नाइब सदर हैं, और बड़ी प्यारी बात इन्होंने कही कि अगर फराज नौजवान हैं, अगर वो थोड़ा बहुत जज्बात में आ जाते हैं तो उन्हें हम बड़े प्यार से डील करते हैं, क्योंकि हमारे पुराने बुजुर्ग इस वक्त मौजूद हैं और उन्हीं की मशावरत के ज़रिए हम अपनी ज्वेलर्स को इस तरीके से लेके चल रहे हैं कि हमारी मार्केट, चाहे वो पूरे पाकिस्तान की मार्केट हो ज्वेलर्स की, मगर ये 2 मार्केटें जो हैं कराची की वो सबसे अव्वल की मार्केट है जिनमें किसी किस्म की कोई भी कारोबारी हमारे तो कोई शिकायत नहीं आती, ना ग्राहकों की आती है। इसीलिए ग्राहकों का ये मरकज़ लियाकताबाद और हैदरी मार्केट बना हुआ है। हम सबसे एक छोटे से ब्रेक, और ब्रेक से फिर वापस आएंगे तो हमारे साथ
اور بھی مارکیٹ کے صدر ہیں اور پھر مبشر جن کا میں بے چینی سے انتظار کر رہا ہوں کیونکہ میرے دوست کے صاحبزادے ہیں. یقینی طور پہ ان سے بھی بڑی پیاری بات ہوگی. چلتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے ساتھ اور بریک کے واپس آئیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سحری کی تیاری کی خصوصی نشریات جسے کہتے ہیں نا کہ رمضان المبارک کا ایک مقدس مہینہ اور یہ وہ مہینہ ہے جس میں جتنی بھی عبادت کی جائے وہ کم ہے. نہ معلوم آج ہم ہیں اور کل نہیں ہے. نہ معلوم 2020 کا رمضان ہم نے گزارا اور 2021 میں نہ معلوم کتنے لوگ نہ ہوں کیونکہ زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے. آج کی خصوصی ٹرانسمیشن سحری جو آج لیاقت آباد جولرز ایسوسیشن کے مرکزی دفتر اور یہ وہ تاریخی دفتر ہے کہ جہاں اس سے پہلے بھی کئی میٹنگیں اٹینڈ کر چکا ہوں. میرے ساتھ اس وقت جوائنٹ سیکریٹری اور بڑی پیاری پیاری باتیں کرتے ہیں. بڑے ماشاءاللہ آج رمضان المبارک کا پورا تقدس ان کے چہرے پر نظر بھی آ رہا ہے. تو السلام علیکم. اچھا یہ بتائیے کہ آج رمضان المبارک کورونا وائرس اور کتنے لوگ جان کی باتیں ہار چکے ہیں تو کتنی عبادت کی جائے اتنے اللہ تعالیٰ سے کتنا گڑا کرو کر ہم دعا کریں کہ کرونا وائرس کا خاتمہ ہو. آپ کیا کہیں گے؟ بات یہ ہے کہ یہ بھی اللہ کی طرف سے ایک ہم عذاب کرنے یا وہ کرنے ہم اس میں یہ اللہ سے ہم یہی گڑ گڑائیں کہ اللہ پاک یہ جو ایک مصیبت ایک وبا آئی ہوئی ہے اللہ پاک اس کو جلد سے جلد ہمیں چھٹکارا دے اس وبا سے اس ملک کو پوری دنیا کو کیونکہ یہ صرف یہاں نہیں ہے پوری دنیا میں یہ وبا پھیلی ہوئی ہے. تو اللہ پاک سے یہ اور یہ مقدس مہینہ ہمیں ملا ہے اللہ پاک نے عطا کیا ہے تو ہم اس مقدس مہینے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے دعا کریں ہر جگہ رمضان کی ہر عبادت میں یہ خاص طور پہ دعا کریں اللہ پاک ہمیں اس وبا سے نجات ہمیں ہی نہیں تمام عالم اسلام کو عالم دنیا کو تمام کے اس وبا سے چھٹکارا حاصل. اچھا یہ بتاؤ کہ یقینی طور پر رمضان المبارک کا یہ مقدس مہینہ رمضان کی 27 شب لیلۃ القدر اور قرآن پاک بھی اسی مہینے میں 27 شب کو اتارا گیا. تو آپ کا رمضان کے روزے اور وقت کیسا گزر رہا ہے؟ سچی بات تو یہ ہے کہ رمضان ہم لوگوں کے خاص طور پہ ویسے تو لیاقت آباد کے حوالے سے میں بات کروں تو ہم 27ویں روزے تک تو مارکیٹ نہیں کھولتے ہیں دن رات میں ہم روزے سے پہلے مارکیٹ کلوز کر دیتے ہیں. تو ہمارے تو یہ اسی طرح گزرتے ہیں. اب کے یہ ہے کہ زیادہ عبادتیں ہو گئی ہیں ماشاءاللہ سے. اب رات میں بھی 28 29 آج کیا روزہ ہو گیا ہے مارکیٹیں کلوز ہیں تو ہم گھر پہ ہی ہیں تو عبادتیں بھی اس وقت زیادہ ہو گئی ہیں اور وبا پھیلی ہوئی ہے تو اللہ سے اور گڑ گڑا کے لوگ اس وبا سے چھٹکارے کے حوالے سے بھی بات کر رہے ہیں کہ اس طرح. تو یہ ہے کہ اللہ پاک نے ایک اپرچونیٹی دی ہے اس مبارک مہینے کے حوالے سے تو اس کو اویل کر رہے ہیں. اب میرے ساتھ ایک وہ شخصیت جسے تعارف کرانا بہت ضروری ہوتا ہے کیونکہ کہ 30 سے 35 سال اس مارکیٹ میں جولر کے حوالے سے خدمات انجام دی اور کہا جاتا ہے کہ ان پر کبھی 1 روپے کا دھبا کسی شخص نے الزام تراشی نہیں کی. ان کے صاحبزادے مبشر منصور جو کہ لیاقت آباد اور حیدری مارکیٹ جولر ویلفیئر کی مینیجنگ کمیٹی میں بھی شامل ہے اور یقینی طور پر یہ نیا پلیئر ہے اور کام کرنے کا جذبہ بھی ہے اور اپنے بزرگوں کی روایت کو یہ برقرار رکھتے ہوئے اس شعبے کے ساتھ ساتھ یونین بھی چلا رہے ہیں. مبشر السلام علیکم. مبشر سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ آپ کے والد محترم سید منصور علی تھے میرے قریبی دوستوں میں سے اور ان کے دور میں جو جولرز کی ایک مارکیٹ تھی اور یہاں کام ہوتے تھے کبھی کسی کی شکایتیں ان لوگوں کے پاس کسی بھی دکاندار کی نہیں آتی تھی اور آج آپ لیاقت آباد میں بھی تو کیا کچھ دکانداروں کے پاس کسی بھی مطلب گاہک کی کوئی شکایت آتی ہے کہ ہمارے ساتھ ایسا کر لیا ویسا کر لیا تو کیا آپ اپنے والد کے محترم کی روایت کو برقرار رکھے ہوئے ہو؟
औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं आपको बता रहा हूँ, मेरे वालिद मरहूम सैयद मंसूर अहमद जो कि इस वक्त दुनिया में नहीं है। तो बात यह है कि मेरे वालिद साहब के दौर में जो यूनियन लियाकताबाद और हैदरी में जो काम होते थे, तो वो वही काम आज हमारी यूनियन वही कर रही है, और माशाल्लाह से उससे ज़्यादा बढ़ के कोशिश करते रहते हैं कि अच्छे से अच्छा काम जो हमारी पूरी टीम लियाकताबाद और हैदरी की जो कर रही है। लेकिन मेरे वालिद की जो काबिशें उन्होंने काम किया, जिससे आप और हमारी लियाकताबाद और हैदरी की जो टीम है और हमारे जो लोग हैं उनको आज भी याद रखते हैं। अच्छा ये बताओ, रमज़ान मुबारक का मुक़द्दस महीना है और मैंने देखा कि मंसूर भाई माशाल्लाह रोज़े भी रखते थे, तरावियाँ भी पढ़ते थे और उनसे मजहबी तौर पर भी माशाल्लाह काफ़ी दिक्कत होती थी। तो क्या आपने उनकी उस रवायत को बरकरार रखा है? जी, मैं ये बताना चाहूँ कि मेरे वालिद साहब के दौर से ही मेरे घर में माशाल्लाह तरावियाँ होती हैं, ठीक है। और मेरे घर में एक छोटा भाई सैयद साद अहमद साहब वो पढ़ाते हैं तरावियाँ माशाल्लाह से। माशाल्लाह जी। हाफिज़ुल कुरान है जी हाँ, और माशाल्लाह साथ से। अपने ख़ानदान के लोगों को जन्नत के दरवाजे उन्होंने खुलवा दिए। जी जी जी, बिल्कुल ऐसा ही है, और वो आज तक चलती आ रही है और इंशाल्लाह तरावियाँ इसी तरह तमाम चलता रहेगा। अच्छा ये बताओ कि लॉकडाउन हुआ, कारोबार काफ़ी मुतासर हुआ, तो इस दौरान अपने मुलाजमिन के लिए आपने क्या मेहनत और काविश की? बात ये जो लॉकडाउन जो पौने 3 महीने का चलता रहा, ये तो सबके साथ ही प्रॉब्लम रही है। और हमारे जो कारीगर हजरात या हमारी जो लेबर है, हम लोग अपने तौर पे उनके साथ जो कर सकते हैं वो करते हैं और अभी भी करते हैं, ठीक है। और वैसे ही ये मामला जो सबके साथ एक प्रॉब्लम है, लेकिन इस हाथ से करते हैं कि दूसरे हाथ को पता ना चले, ठीक है। और ज़कात फितर के जो मामला आते हैं वो तो आपके आसपास के लोग हैं, पहले उनको देखना चाहिए, ठीक है। जिसके लिए हम लोग अपने तौर में जो बने हुए थे, इस दफ़ा तो ज़्यादा प्रॉब्लम आई सामने, तो हमने जो करना चाहा बढ़कर हमारी लोगों ने इसमें काम किया। अच्छा चकित मुबशिर, एक बात बड़ी कहा जा सकती है, कहा जाता है कि मिसाल दी जाती है ना कि घुटना हमेशा पेट की तरफ झुकता है, एक मिसाल है। और यकीन तो फराज आपके गर्दन भी है, भाई भी है, तो कभी ज्वेलर्स की जब मीटिंग होती है, कोई ऐसा मामला आ जाता है, तो कभी आपस में चकलेती हुई है या नाराज़गी कुछ हुई है कि फिर आखिरकार फिर सरपरस्ती आला के पास जाना पड़ा और फिर वहाँ दिल्ली में कोई ऐसा मौका आया? नहीं, फिलहाल तो ऐसा कभी मौका नहीं है। अगर कभी कभार ऐसी छोटी मोटी तो जो हो भी जाती है, लेकिन उसको हैंडल कर लेते हैं हम। और मतलब ये अगर कि नोक झोंक होनी हो चाहिए, जाती उससे है, मोहब्बत बढ़ती है। मोहब्बत बढ़ती है। और अगर कोई भी ज़्यादा प्रॉब्लम वैसे आपस में नहीं, कोई भी मार्केट के हवाले से आ जाए, तो हमारे जो सरपरस्त सैयद अमीर साहब हैं, वो मेरे दादा हैं, तो हम उनके पास चले जाते हैं। जैसे हमारे यहाँ हारून जनरल सेक्रेटरी साहब हैं, हारून भाई, वो भी यहाँ मौजूद नहीं है, हम अपने इन बड़ों से मशवरा ले लेते हैं। अच्छा मुबशिर, ये ज़रूर आपने बड़ी अच्छी बात की कि एक वक्त ऐसा था कि आपके दादा जो हैं बड़े गुस्से वाले, मैंने देखा और मेरी मुलाकातें भी रही। तो कभी कभार ऐसा है, कभी कोई बात हो तो आप लोग भी होते में खड़े रहते हो, कभी ऐसा वक्त आया? बिल्कुल बिल्कुल ऐसी बात है कि वो हमारे दादा, उनका गुस्सा ऐसा है कि हमारे अपने बड़ों के आगे हमने कभी बोला नहीं आज तक। और हमारे भाई साहब का ही ऐसे ही रहा कि अगर उन्होंने दफ़ा मना कर दिया किसी चीज़ को, तो हम वो काम नहीं कर सकते। और मेरे साथ आरिफ साहब मौजूद है, इनका कारोबार कपड़े से मुतालिक है, यानी कि कपड़े की मार्केट से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम आज वरहमतुल्लाह। साहब, आज रमज़ान मुबारक का ये मुक़द्दस महीना है, तो इस बारे में आप क्या कहो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आरिफुद्दीन नूर मार्केट हैदरी के ज़िम्मेदार के ऐसे से मुखातिब हूँ। जहाँ तक मैं रमज़ान की बात की, रमज़ान मुबारक बहुत अजीम महीना है और ये खैर बरकत वाला महीना है। अल्लाह ताला ने हमें ये बहुत बड़ा इनाम अता किया है कि इस महीने के अंदर हम इबादत करते हैं, अल्लाह ताला के लुत्फ़ व करम को हासिल करते हैं, और ऐसा ही पूरी कौम कर रही है और हमें ऐसा ही करना चाहिए। अच्छा, आपकी ये रमज़ान मुबारक का आखिरी अशरा भी है, तो रोज़ों के साथ साथ इबादत का सिलसिला कैसे चल रहा है? आखिरी अशरा है, जहन्नम से की आग से निजात का अशरा है। इसमें ताक रातें भी होते हैं, शब कदर की रातें होती हैं, तो इसमें इबादत का शौक़ बढ़ जाता है। इसमें अपने आप शौक़ को बढ़ाना चाहिए। हम सब ऐसा ही करते हैं, मैं भी ऐसा ही करता हूँ। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक कि शब कदर को आखिरी अशरे की ताक रातों में तलाश करो,
क्योंकि इसमें कुरान नाजिल किया गया था। तो इसमें हम अपनी इबादत को और ज़्यादा अच्छा कर देते हैं और अल्लाह ताला की मग़फ़रत तलब करते हैं। जहन्नम की आग से निजात के लिए हम अपनी पूरी इबादत करते हैं। अब ये रमज़ान मुबारक हमसे जुदा होने जा रहे हैं, ना मालूम ये शब हमें नसीब होगी या नहीं, और जिन्हें नसीब होगी बड़े खुश नसीब लोग हैं, और अगर जिन्हें नसीब नहीं होनी है तो ये मौका ज़ाया ना करें, और दिन रात जो रमज़ानुल मुबारक का ये मौका मिला है तो गिड़गिड़ा कर अल्लाह के बाहुजूर होकर मग़फ़िरत की दुआ करें, कोरोना के खात्मे की दुआ करें, और जो लोग अपने अपने कारोबार में मुश्किलात से घिरे हुए हैं अल्लाह ताला उनकी मुश्किलात को भी आसान करे। मेरे साथ इस वक्त फरहाद मौजूद हैं। फरहाद अस्सलाम वालेकुम। अच्छा फरहाद, ये बताइए कि कुछ बातें हमारी और आपके दरमियान रह गई थी, कुछ तारुफ रह गए थे, तो आप एक बार फिर हमारे साथ मौजूद है, तो कुछ जो बातें रह गई कुछ अर्ज कीजिए। मैं इस वक्त अपने लियाकताबाद सेंट्रल ऑफिस में मौजूद हैं। हमारे सरपरस्त आला सैयद अमीर अहमद साहब, हमारे ताया जान और जनरल सेक्रेटरी साहब हारून ज़िंदानी साहब और दीगर अहदेदार हमारे इमरान साहब, फरहान साहब और तकरीबन हमारे 150 ग्रुप मेंबर्स हैं जिनका मैं नाम नहीं ले सक रहा हूँ, मैं माज़रत चाहूँगा। मैं तमाम ग्रुप मेंबर्स की तरफ से ये मैं मैसेज कन्वे कर रहा हूँ। और 29वीं शब हमारे मेरे बड़े भाई सैयद मंसूर अहमद साहब का बारोज़े की हालत में इंतकाल हुआ। मेरे वालिद साहब का इंतकाल हो चुका है। तमाम मरहूमीन के लिए दुआ करें, और जो कोरोना से मुतासिर हो रहे हैं लोग, चाहे वो बीमारी की हालत में हो चाहे कारोबारी हालत में हो, इस वक्त रमज़ान जा रहा है, खुदा रहा दुआ करें अल्लाह के रोज़े ये जा रहे हैं, पता नहीं नसीब हो नहीं हो अगले साल। हम लोग सबको एक दूसरे को दुआओं में याद रखें। और मैं तमाम ताजरों को इस वक्त एक मैसेज देना चाहूँगा, क्योंकि हम वेलफेयर एसोसिएशन चला रहे हैं। इस लॉकडाउन से हम लोग कुछ सीखें। हम लोगों ने लियाकताबाद हैदरी ज्वेलर्स वेलफेयर एसोसिएशन ने तमाम लोगों से अपने इख्तलाफात इस रमज़ान को बुला दिए हैं, और सिर्फ़ इंसानियत की खिदमत के लिए हमने बेड़ा उठाया है। और मैं इस बात से अपने सेंट्रल ऑफिस लियाकताबाद में ओपन फोरम में बैठा हूँ कि जिनसे हमें नाराज़गियाँ थी या उन्हें हमसे नाराज़गियाँ थी, हम ख़त्म करके इंसानियत की खिदमत के लिए एक साथ खड़े हो जाएं। हम ये देखें कि कोई बड़ा छोटा नहीं है, जो अच्छा काम करे वो बड़ा है हमारे लिए। ये माह मुक़द्दस रमज़ानुल मुबारक हमसे जुदा हो रहा है, और मैं तमाम लोगों आलम इस्लाम के मुसलमान जहाँ तक कि ये मेरी आवाज़ जा रही है, तब अल्लाह के आगे गिड़गिड़ा कर दुआ करें कि या परवरदिगार जितने भी लोग इस जहाँ में मौजूद हैं, बीमार हैं, उन्हें शिफाए कामिला अता फरमा, और जितने लोग इस दुनिया से गुजर गए उनकी मग़फ़िरत फरमा। आपका मेज़बान रफ़ीक अंसारी खुसूसी तहरीक की तैयारी के साथ एक बार फिर हाजिर होगा। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़, अल्लाह निगहबान।